अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, तो कैसे हो सब? चाय मतलब सब ठीक ठाक है, वेरी गुड। जरा ये वीडियो देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर आज का टॉपिक ज़रा सेंसिटिव है। लेकिन इसमें अब इंजीनियरिंग होगी, जरा सब्र से सुनना है। इट्स ओके, आप बताइए। सर जैसा कि आपके इल्म में भी है कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा अंकल ने जो बात की है, ये बच्चा किसका खो गया? उन्होंने तो काफ़ी सारी बातें की हुई हैं, आप कौन सी बात करना चाह रहे हैं? सर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ऐसी बात है। मुझे तो वो अल्फाज समझ नहीं आती। अल्लाह ताला ने, अल्लाह की कसम दिल हिल रहा है कि वो अल्फाज मैं कह भी सकता हूँ कि नहीं। अच्छा, ये बात करने का मकसद क्या है इनका? मकसद सिर्फ ये है कि कोई बरेलवी मेरे ऊपर चढ़ा दे। ना ना, बरेलवी की तो चंडे सन, बरेलवी तो अल्लाह दे फजल अपने बुजुर्गाने दीन को छोड़ के थे अटैच हो चुके कि अगर मैं उससे दोहराता भी हूँ ना तो मेरे दिल को बड़ा दुख होता है। कितना बोला बच्चा है ये। मैं आपको वो वीडियो क्लिप दिखाता हूँ। देखें, अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, लेकिन मुझे कुरान इजाजत दे रहा है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूँ अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 5 में किस औरत के साथ जो मेरे नबी को दज्जाल समझती है। बदबख्त कहता है कि ये जो ईसाई होते हैं, ये जो मसीही होते हैं ना, ठीक है जी, ये रसूलुल्लाह को दज्जाल मानते और कहते हैं, ये रसूलुल्लाह को दज्जाल मानते हैं। दजल अरबी जुबान में कहते हैं धोखे को, झूठ के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसको आप ज़हन में रखें। कोई एक मसीही, कोई एक ईसाई ऐसा नहीं है जो रसूलुल्लाह को दज्जाल मानता हो या दज्जाल कहता हो। अच्छा, मैं 27 साल ईसाई रहा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसके बाद मुझे इस्लाम कबूल करने की तौफीक अता फरमाई, लेकिन अपने 27 साल के लेकिन आगे कहानी शुरू होने लगी है। जो मेरा ईसाइयत का ज़माना है, ना ये बात कभी हमने कही, अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। ना हमने अपने प्रीच से कभी ये बात सुनी, फिर झूठ पे मारना है। ना ही हमने अपने जो मजहबी लिटरेचर है हमारा, ना ही हमने कभी उसमें बात पढ़ी। ये मुझे ईसाई रहनुमाओं ने और मसीही बरादरी से ताल्लुक रखने वालों ने और कैसर राजा साहेब ने, कि मैं मौलवियों का फ्रंट मैन हूं, तो मैं पब्लिकली क्लेम करता हूं जी मैं एब्सोल्युटली हूं। नकल कुफर कुफर नबाशिद। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ऐसी चीज़ें डिबंक करने के लिए इनका ये नैरेटिव दुनिया के सामने लेके आना पड़ता है। मैं चलदी फिरदी 302 जाए, मैं ठोक देंगा जे मन जी। जिसने भी मेरे उत्ते झूठा इल्जाम लाया वो बचेगा नहीं। मैं तो कार तक पहुंचा के आवांगा, मन जी ठोक देंगा तो मैं। जिस इंसान ने हरकत की है, कितनी डेंजरस हरकत है ये, पाकिस्तानी क्रिश्चियंस को वनरेबल करना, उनकी जिंदगी को खतरे में डालना, कि जो बिलीव्स उनके नहीं है वो उन पे इम्पोज कर देना। ओ भाई निकल अपने उस तू बाहर, दुनिया बदल चुकी है, अपने गार तू बाहर निकलो। अगर उन्होंने ये बात गलती से कह दी है, उनके इल्म में ऐसा कोई जो है वो अकीदा नहीं था और उन्होंने ये बात सराहतन नहीं की, अच्छा, तो फिर उनको ईसाई कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने ईसाई कौम के ऊपर एक ऐसा इल्ज़ाम लगाया है कि जो ऐब उनके अंदर पाया नहीं जाता। झूठ उलमा के लिए बोलना कोई मसला नहीं है, हकीकत बात है। इनके बाएं हाथ का, बल्कि बाएं हाथ की भी छोटी उंगली का खेल है। कोई सरफिरा आदमी उठ के कोई पाकिस्तानी किसी क्रिश्चियन को, उनकी इबादत गाह को अगर वो नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, हमने इसके साथ एग्री करते, बिल्कुल कोई एग्री नहीं करते। इसकी इस बात को सुनकर तो इसका तो बिल्कुल इसकी गर्दन पे आएगा, इसमें तो कोई शक नहीं है। कोई आम ईसाई भी पाकिस्तान में रहने वाला कोई मसीही अकीदा नहीं रखता। चल ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਏ ਉਹ ਜਾਣਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਏ ਉਹ ਜਾਣਨ, ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਬੈ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਗੇ। ਤੈਨੂੰ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਨੇ ਚਮਚਾ ਬਣਾਇਆ ਕੜਛਿਆ? अब क्या कोई क्रिश्चियनिटी में क्या ये मेन स्ट्रीम व्यू है? क्या जनाब रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये व्यू रखते हैं? तो सरकार फिर रुक जाओ, हाँ फिर दस देने कि ये बहुत मुमकिन है कि क्रिश्चियंस का कोई छोटा सा कंटिंजेंट ऐसी बात कहता हो। लेकिन उसको पूरी क्रिश्चियनिटी पे अप्लाई कर देना ये दुरुस्त बात नहीं है। इसका जवाब भी इंजीनियर साहब आपको देंगे इंशाल्लाह एंड पे। क्योंकि दूसरी तरफ क्रिश्चियंस का एक कंटिंजेंट, पढ़े लिखे जो स्कॉलर क्रिश्चियंस हैं, उनका एक कंटिंजेंट ये भी कहता है कि जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सही नबी हैं। और आप बदबख्त, तूने इल्म के नाम के ऊपर लोगों को कितना गुमराह करना है। पर हटो धोते हो यार, कि वो एक स्कॉलर्स का एक कंटिंजेंट है जो ऐसा कहता है, उसको हम मेन स्ट्रीम क्रिश्चियनिटी के ऊपर अप्लाई नहीं करते। इससे पहले कि कोई बड़ा इंतशार पैदा हो, जो है वो मुस्लिम मसीही फसादात बरपा हो, तो मोहम्मद अली मिर्ज़ा भाई को चाहिए कि वो कम से कम मसीही कौम से तो माफ़ी मांगे। तो कामयाबी है कि आप कमिटमेंट के साथ चलें, दलेरी दिखाएं, अपनी इस्लाह भी करें। अगर कोई गलती हाईलाइट करता है उसकी रेमेडी करें, अड़ ना जाए अपनी बात के ऊपर। ज्यादातर तो ये गलतियां गलत ही हाईलाइट कर रहे होते हैं, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कर रहे होते हैं। फिर माफी? जी बिल्कुल, माफ़ी मांगनी चाहिए। माफ़ी मांगने से कोई किसी का कद छोटा नहीं हो जाता, किसी की इज्जत कम नहीं हो जाती, बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी और इज्जत बढ़ाते हैं। मैंने इलियास कादरी साहब के बारे में एक क्लिप बना दिया, 4.5 लाख लोग वो देख चुके थे। मुझे किसी भाई ने मेरे बताया कि उन्होंने कहा कि जूती उल्टी हो जाए ना, इसको सीधी नहीं करना चाहिए। मैंने उनकी क्लास ले ली। कुछ अर्सा पहले बाद मुझे किसी ने दिखाया, जी उन्होंने तो कहा कि उल्टी हो जाए तो सीधी करें।
تو میں نے آفیشیلی معافی مانگی, وہ کلپ ڈیلیٹ کرایا, نیا کلپ ریکارڈ کرایا. اتنا حوصلہ ہے اللہ کے فضل سے. اگر کوئی غلط مس ہینڈل ہو جائے معاملہ, ریمیڈی کر دیتے ہیں. ہمیں کون سی آ رہا ہے؟ اب کیا کوئی کرسچینٹی میں کیا یہ مین سٹریم ویو ہے؟ کیا جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ویو رکھتے ہیں؟ اللہ کی جھوٹوں کے اوپر لعنت ہو. پاکستان کا کوئی ایک مسیحی, کوئی ایک عیسائی ایسا نہیں ہے جو رسول اللہ کو دجال مانتا ہو یا دجال کہتا ہو. جو میرا عیسائیت کا زمانہ ہے, نہ یہ بات کبھی ہم نے کہی, ٹھیک ہے, نہ ہم نے اپنے پریسٹ سے کبھی یہ بات سنی, ٹھیک ہے, سمجھ گیا, نہ ہی ہم نے اپنے جو مذہبی لٹریچر ہے ہمارا, نہ ہی ہم نے کبھی اس میں بات پڑھی. پھر ہم نے کیا کہا؟ صبر کرو, رکو ذرا, ہم ہی بتا دیتے ہیں. میں کچھ ڈائریکٹ سوال بھی آپ سے پوچھنا چاہوں گا. مجھے آپ ذرا یہ بتائیں کہ جب آپ کرسچینٹی کو فالو کیا کرتے تھے, آپ مسلمانوں کو کس نگاہ سے دیکھا کرتے تھے؟ اسلام کا کیا تصور تھا آپ کے ذہن میں؟ ابھی مزہ آئے گا نا بھیڑو. مسلمانوں کے بارے میں جو ہمارے تصورات تھے, یا جو ہمیں بتایا جاتا تھا, سمجھایا جاتا تھا, سکھایا جاتا تھا, وہ یہ تھا کہ یہ ایک ایسے دین کے ماننے والے ہیں کہ جو ایک خود ساختہ دین ہے. لو سامو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معاذ اللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے, اور اگر ان کے ہدایت مقدر میں نہیں ہے تو اللہ ان کو ہلاک فرمائے. سارے مل کے بولو آمین. ہمیں یہ بتایا جاتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے نوجوان تھے. دیر واز 5 member ٹیم, 5 لوگوں کا گروہ تھا وہ. جی جی جی. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے وہ فقر و فاقہ تھا, جس طرح ان کی زندگی سے جو ہے وہ امیجنائز کیا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ اور بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے ایک جو ہے وہ پلان کیا کہ ہم ایک نئے مذہب کی, نئے دین کی بنیاد رکھیں گے, جبکہ وہاں پہ دین ابراہیم تو موجود تھا, لیکن انہوں نے ایک نئے سلسلے کا آغاز کیا. کوئی ایک مسیحی, کوئی ایک عیسائی ایسا نہیں ہے جو رسول اللہ کو دجال مانتا ہو یا دجال کہتا ہو. ان کو یہ تو قبول ہے کہ یہ مسیحی نہ رہے, لیکن یہ قبول نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہو جائے. میمز وہ ان لوگوں کا حق ہے, ہاں بالکل ملنی چاہیے ان کو. کیونکہ ان کو میری علمی بات تو سمجھ نہیں آ رہی نا. ان کے پرانے اور نئے بیان چلا کر, اور جو ان کے دعوے ہیں ان میں ان کو ایکسپوز کریں. اس کے ساتھ جو لوگ تھے, ابو بکر صدیق تھے, علی رضی اللہ تعالیٰ, ورقہ بن نوفل, خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم. جی, تو انہوں نے غور و فکر کیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں میڈیٹیشن کیا کرتے تھے, غور و فکر کیا کرتے تھے کہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں. ورقہ بن نوفل تورات, زبور, انجیل سے چیزیں نکال کے ان کو دیا کرتے تھے. استغفر اللہ. ابو بکر صدیق اسفار کیا کرتے تھے, اور جو وہاں کی علاقائی کہانیاں جو ہوتی تھیں ان کو لاتے اور اس میں ایڈ آن کرتے رہتے. کتنی حیران کن بات ہے. تو کرتے کرتے انہوں نے ایک بک کمپائل کی, اس کا نام انہوں نے رکھا قرآن, وہ کہا کہ دس از دا ڈیوائن گائیڈنس. کیا جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ویو رکھتے ہیں؟ اب دونوں بھائی جو ہے نا گلے لگ کے رو, اب مل بیٹھ کے نا. اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ دیگر ممالک کے اوپر حملے کرنے شروع کر دی, اور وہاں سے جو لوٹ مار کا مال ہوتا تھا اس کو انہوں نے کہا کہ دس از دا مال غنیمت. اندازہ کریں یار. انہوں نے جو ہے وہ زور اور جبر کے ساتھ لوگوں کو جو ہے وہ اسلام قبول کروایا, ان کی ممالک اور ان کی املاک کے اوپر جو ہے وہ قابض ہوئے, اور کہا کہ جی جو ہے وہ یہ دین اسلام ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. ہمیں بالکل بچپن میں یہ چیزیں ہمارے ذہنوں میں پینیٹریٹ کی جاتی تھی, ٹیکنیکلی ہمیں بتایا جاتا تھا, پڑھایا جاتا تھا, سکھایا جاتا تھا. پہلے آپ کچھ کہہ رہے تھے. جو میرا عیسائیت کا زمانہ ہے, نہ یہ بات کبھی ہم نے کہی, نہ ہم نے اپنے پریسٹ سے کبھی یہ بات سنی. ٹیکنیکلی ہمیں بتایا جاتا تھا, پڑھایا جاتا تھا, سکھایا جاتا تھا. کیا بولوں میں اس پہ, کیا بولوں کیا میں اس پہ. اینٹی اسلام جو ہمیں چیزیں بتائی جاتی تھی, اس کی 2 وجوہات تھیں. ارشاد. ایک تو یہ کبھی جو ہے وہ یعنی ان کو پورا کانفیڈنس ہو کہ ہمارا ریلیجن ایک سچا اور ٹرو ریلیجن ہے. اچھا. اور دوسرا یہ کہ کبھی یہ اپنے مذہب سے نالائکی کا مظاہرہ کریں, اور اس سے اگر بدزن ہو بھی جائیں تو اسلام نہیں قبول کریں. توبہ توبہ توبہ. ان کو یہ تو قبول ہے کہ یہ مسیحی نہ رہے, لیکن یہ قبول نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہو جائے. اب کیا کوئی کرسچینٹی میں کیا یہ مین سٹریم ویو ہے؟ ہمیں بالکل بچپن میں یہ چیزیں ہمارے ذہنوں میں پینیٹریٹ کی جاتی تھی. کیا جناب رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ویو رکھتے ہیں؟ بدبخت, تو نے علم کے نام کے اوپر لوگوں کو کتنا گمراہ کرنا ہے. جو گالی تمہیں پڑتی تھی, تم نے سمجھا کہ جس طرح تمہیں وہ تکلیف اٹھانی پڑی, اور کئی اہل حدیث ہوئے بریلویوں کے ہاتھوں, تو انجینئر کے اوپر بھی کوئی بریلوی چڑھا دے, یہ تمہاری خواہش پوری نہیں ہوگی. گستاخیاں تو تمہارے بزرگوں نے کی ہوئی ہیں. جو میرا عیسائیت کا زمانہ ہے, نہ یہ بات کبھی ہم نے کہی, نہ ہم نے اپنے پریسٹ سے کبھی یہ بات سنی. ٹیکنیکلی ہمیں بتایا جاتا تھا, پڑھایا جاتا تھا, سکھایا جاتا تھا. تمہیں بھی اگر عشق رسول کا سرٹیفکیٹ لینا تو یہاں سے لینا ہے.
बाबों के पुजारियों हमें बता रहे हो कि हम कह रहे हैं कि नहीं, नाऊदु बिल्ला, बेशर्मो। किसी ने इब्न तैमिया को अपना इमाम बनाया हुआ है, किसी ने अबू हनीफा को बनाया हुआ है, किसी ने मालिक को बनाया हुआ है, किसी ने अहमद बिन हंबल को बनाया, रहीमहुमुल्लाह अजमईन। अल्लाह से अजर पाएंगे, उन हस्तियों का कोई कसूर नहीं है। मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। और फिरकों की दुकानें बंद, द डैमेज डन।